हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर इस्लामिक एजेंसी R1 को सब्सक्राइब करें। लिहाजा अकीदे का इस्लाह भी जरूरी है। तो पता चला रसूलुल्लाह के दरबार का अदब जरूरी है कि नहीं जरूरी है? बोलो यार, जरूरी है। एक आदमी ने हाथ उठाया जिसको बात समझ में आई है। समझ रहे हो? अदब जरूरी है कि नहीं जरूरी है? और ये अदब किसी मुल्ला ने नहीं सिखाया। याद रखना, गवर्नमेंट के यहां बहुत से हुक्मरान होते हैं, आपके डीएम साहब हैं। जब वहां जाओगे आप तो वहां जाने के बाद में वहां का चपरासी और जो मिलाने वाला होता है उसको क्या बोलते हैं? वो जो वहां आपसे मुलाकात करवाएगा, दरबान जिसको कहते हैं, तो वो बताएगा, जाना मोबाइल स्विच ऑफ कर लेना, जोर से न बोलना, हल्के हल्के जाना, मुस्कुराना नहीं, बहुत ज्यादा इधर उधर हिलना जुलना नहीं। कहां जा रहे हो? डीएम के ऑफिस में जा रहे हो। मोबाइल स्विच ऑफ होना चाहिए, कपड़ा थोड़ा अच्छा होना चाहिए, आपके जाने का ढंग तरीका अच्छा होना चाहिए। मैं कहता हूं याद रखो, ये दुनिया का डीएम है, जिसके दरबार में और जिसके कमरे में, जिसकी ऑफिस में आपको जाने का तरीका दुनियादार सिखा रहा है। पता चला ये दुनियादारों का दरबार है, जिसके आदाब दुनियादार सिखाते हैं। लेकिन सुभान अल्लाह, ये महबूबे परवरदिगार का दरबार है। ये दुनियादार अदब नहीं सिखाते, बल्कि खुद परवरदिगार अदब सिखा रहा है। परवरदिगार अदब सिखा रहा है। अब पता चला, जिसे अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा वो उसके महबूब का अदब कर पाएगा। आपने नहीं देखा, कलमा बहुतों ने पढ़ा, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों की तादाद कम नहीं थी, लेकिन एक के बाद दूसरे के बाद मुर्तद होते चले गए। किसी ने बराबरी का दावा किया, किसी ने नबूवत का दावा किया, किसी ने रसूलुल्लाह के इल्म गैब का इनकार किया, किसी ने ज़कात का इनकार किया, किसी ने हज का इनकार किया। कलमा काम ना आया। याद रखो, जब भी कोई रसूलुल्लाह का गुस्ताख हो जाए, उसे कुरान पढ़ना काम नहीं आएगा। काम वो जब आएगा जब वो रसूलुल्लाह का वफादार बन करके रहेगा। याद रखो इस बात को। लिहाजा ऐ अली नगर और कुर्बो जवार के मुसलमानों, मैं आखिरी गुजारिश आपसे ये करके जा रहा हूँ कि हुजूर सैयद साहब क़िबला तशरीफ ही लाने वाले होंगे। मुझे वक्त मिला था पौने घंटे का, लेकिन मैं पौना घंटा तकरीर नहीं करूंगा। अपनी मुख्तसर सी गुफ्तगू में मैं आपसे ये कह के जा रहा हूँ, खुदारा वहाबियत से आपको दूर रहना है। किससे दूर रहना है? बोलो बोलो यार, बोलो, हाथ उठा के बोलो। हाँ, हल्ला तो बहुत मचाओ भाई साहब, समझ रहे? ये तो बहुत आसान है जलसे में हाथ उठा लेना, लेकिन कितनों के हालात खराब हैं वो मैं जानता हूं। जब खालू की बारी आएगी तो बीच वाले रास्ता निकाल लेंगे और कहेंगे 2 महीना पहले इनने तौबा कर लिया था, 2 महीना पहले तौबा कर लिया था। कहे मौलाना साहब नहीं, नियाज उनके यहाँ, फातिहा उनके यहाँ, मिलाद उनके। अरे फलाने मौलाना मिलाद पढ़ करके आए हैं। हमने कहा बेवकूफ कहीं का, मिलाद सनद नहीं है। अशरफ अली थानवी कानपुर की मस्जिद में कई सालों तक मिलाद पढ़ता रहा। सुन्नी धोखे में रह गए कि ये मौलवी मिलादी है, मिलादी मिलाद पढ़ रहा है। लेकिन जब उसकी खबासत सामने आई तो सारे लोग दंग रह गए कि ये मौलवी तो मिलाद पढ़ता था। लिहाजा मैं किसी मौलवी को मिलाद पढ़ने पर मुअतरज नहीं हूं कि वो मिलाद पढ़ रहा है, लेकिन ये भी याद रखो कि मिलाद करवाने वाले भी कई तरीके के होते हैं। अपना काम निकालने के लिए मिलाद करवा के और सुन्नियों को धोखा देते हैं। मिलाद बाद में देखो, बरेली के ताजदार इमाम अहमद रजा की मोहब्बत उसके दिल में देखनी पड़ेगी कि उसके सामने रोजाना आला हजरत का जिक्र करो। अगर उसकी पेशानी चमक जाए
ہے تو سمجھ لو کہ یہ نبی سے سچی محبت کرنے والا ہے، اور اگر وہ اعتراض کرنے لگے تو سمجھ لو کہ کہیں نہ کہیں اس کے عقیدے میں کھوٹ ہے، تو یہ میلاد کام نہیں آئے گا۔ سب سے پہلے ضروری ہے کہ امام احمد رضا کی محبت اس کے دلوں میں ڈالو، تو رضا سے محبت کرنے والا ہوگا، وہ صحیح معنوں میں حضور سے سچی محبت کرنے والا ہوگا۔ سمجھ رہے ہو؟ ہاں، بس اتنی سی بات، وہابیوں دیوبندیوں سے دور رہو۔ حضرت ہمارے نیچے بیٹھے، مجھے بہت افسوس ہوا، میں ان کے قدموں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہوں۔ سمجھ رہے ہیں؟ اتنے بڑے عالم ہیں وہ میں جانتا ہوں، لیکن پھر بھی حضرت بچنا چاہتے تھے تو بچ گئے۔ انہوں نے اسٹیج کو ترجیح نہیں دیا، بلکہ زمین کو ترجیح دیا کہ ہم زمین پہ بیٹھیں گے۔ اے لوگوں، جب ایسے لوگ آپ کے سماج میں ہوں، ایسے لوگ آپ کے درمیان میں ہوں، یہ اور بات ہے کہ مدرسہ چلاتے ہیں تو ان کے سامنے مجبوری ہے کہ وہ آپ کے پاس آتے ہوں گے، مدرسہ چلاتے ہیں تو وہ آپ کے پاس آتے ہوں گے، لیکن اے میرے ملت کے نوجوانوں، وہ مدرسہ اپنے لیے نہیں چلاتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے نہیں چلاتے ہیں، بلکہ آپ کے بچوں کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے چلاتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہیں یہ ٹوپیاں جو نظر آتے ہیں تمہارے علاقے میں، یہ پگڑیاں جو ربیع الاول کے موقع پر نظر آتی ہے، عید کے موقع پر تمہارے عیدگاہ میں طلبہ کی ایک جماعت لگ جاتی ہے، جو دیکھو برکاتی ٹوپی میں آ رہا ہے، کوئی رضوی ٹوپی میں آ رہا ہے، کوئی امامے میں آ رہا ہے۔ ہم نے پوچھا یہ امامے والے، یہ جبہ والے، یہ ٹوپی والے کہاں سے پیدا ہو گئے؟ کیا کسی ماں نے دودھ پلا کر کے ان کو ایسا کیا ہے؟ کیا کسی باپ نے ان کی شفقت کا ہاتھ رکھ کر اور پیار محبت سے پال کر کے اور ان کو اپنے گھر میں ایسا بنایا ہے؟ تو جواب دیں گے مولانا نہیں، بعض گرچہ بالا باپ میں ہے اور ماں نے دودھ پلایا ہے، لیکن ان کے سروں کی پگڑیاں اگر سجائی ہے تو جامعۃ الرضا نے سجائی ہے، مفتی عیدگاہ والوں نے سجائی ہے، بدر العلوم والوں نے سجائی ہے۔ پتہ چلا ماں باپ تو پیدا کر کے بچے کو پروان چڑھاتے ہیں، لیکن اگر بچوں کو انسان کوئی بناتا ہے تو یہ مدرسے والے بنایا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، لہذا ان کی قدر کیجئے، اور حضور سید صاحب قبلہ سے آپ خوب محبت سے ملیے گا اور ان کے فیضان لوٹیے گا، سرکار مسولی کے فیضان سے مالا مال ہوئے گا۔ ہمارا مقصد یہ تھا وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، نبی کی تعظیم و توقیر کرو اور صبح و شام اللہ کی پاکی بولو۔ حضرات، بس یہی جملہ تھا کہ آپ نبی کی تعظیم کرتے رہیے، جب بھی سرکار کا نام کوئی لے تو صلی اللہ، ارے بولو زور سے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی بھی نام لے، کوئی کہے یا رسول اللہ، آپ کی زبان پہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی بھی نام لے، سنو کہیں فوراً سرکار پر درود پاک پڑھنا شروع کر دو گے، اور جب درود پاک پڑھنا شروع کر دو گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کا درود رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرمائیں گے اور وہ کرم کر دیں گے، تو سبحان اللہ، حالت یہ ہوگی کہ ہماری بگڑی بن جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب قدیر ہمیں اور آپ کو سب کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، پروردگار ہمیں نیکیوں کی توفیق دے اور برائیوں سے محفوظ و معمون فرمائے، خوب کی سیر چمن، پھول چنے شاد رہے، باغ با جاتا ہوں میں گلشن تیرا آباد رہے، ہاتھ میں لے لیجئے عشق رسالت کا چراغ، پھر کبھی ملیں گے انشاءاللہ، وما علینا الا البلاغ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ کھڑے ہو جائیں، حضرت کا استقبال کر لیں۔